ड्रामा सीरियल सारा आपी की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब हानिया अपने बाप को मनाने के लिए उसके घर पहुंच चुकी है। जहाँ पे हानिया का बाप क्या हानिया को माफ़ करके उसकी रुखसती बुरहान के साथ कर देगा या फिर वो हानिया को माफ़ करके हानिया की शादी कहीं और करने का फैसला करने वाला है। क्या होने वाला है सारा आपी की नेक्स्ट एपिसोड में? क्या हानिया वाकई अपने बाप की नाराजगी को बर्दाश्त करेगी या फिर वो अपने बाप की बात मान लेगी? वीडियो का आगाज करने से पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। तो जैसा कि अब हानिया अपने घर पहुंच चुकी है और मिन्नतें तरले कर वो अपने बाप को मना लेगी, लेकिन मुझे ऐसे ही लगता है कि जैसे हानिया का बाप मान जाएगा और उसके बाद हानिया अपने बाप से ये बोलने वाली है कि आपसे जो हो सके मुझे सज़ा दे दे, मुझे आपकी हर सज़ा मंजूर होगी, लेकिन मुझसे आपकी नाराज़गी बर्दाश्त नहीं होती। जिसके बाद हानिया का बाप हानिया से बोलता है कि मैं तुम्हें क्या सज़ा दूंगा बेटा, मैं तो खुद बचपन से लेकर आज तक अपनी सज़ा भुगत रहा हूँ। जहाँ फिर हानिया अपने बाप से अपने साथ इस रवैये की वजह पूछती है कि जब से हानिया पैदा हुई है उसके बाप ने उसकी तरफ ना तो देखा और ना ही सीधे मुंह बात की और ना ही उसे बाप की शफकत दी। जिसके बाद हानिया का बाप उसे बता देगा कि उसकी माँ बहुत छोटी उम्र में उसे छोड़कर चली गई थी और वो किसी और के साथ शादी करके वहां से चली गई थी और वो सारी उम्र इस बात से डरता रहा और इसी जलालत से डरता रहा कि कहीं ऐसे ना हो कि उसके बचपन के साथ जो कुछ भी हुआ वो उसकी ज़िंदगी के सामने आ जाए। लेकिन बिल्कुल उसके बाप के साथ ऐसा ही हुआ है। इसीलिए वो अपनी बेटी से बोलता है कि मैं तुम्हें क्या सज़ा दूंगा, मैं तो खुद सारी ज़िंदगी इस चीज़ की सज़ा काट रहा हूँ, मुझसे किसी सज़ा का तकाजा मत करो, क्योंकि मेरे अंदर जख्म बहुत गहरा था और मैं उस जख्म को छुपाता रहा। पता ही नहीं चला, आहिस्ता आहिस्ता वो ऐसा नासूर बन गया कि मुझे हर इंसान से नफरत होने लगी। उस जख्म ने हम सबकी जिंदगियों को निगल लिया है। जिसके बाद हानिया अपने बाप से बोलती है कि बाबा आप परेशान मत हो, आप जो कहेंगे मैं वही करूंगी। हानिया अपने बाप से माफी मांगती है हाथ जोड़कर और हानिया का बाप उसे माफ कर देता है। जब फिर हानिया की माँ ये सब कुछ देखकर खुश हो जाती है कि हानिया के बाप ने अपनी बेटी को कबूल कर लिया है। लेकिन अब क्या हानिया का बाप हानिया को बुरहान के साथ ही रुखसत करेगा या फिर वो हानिया की शादी अपनी मर्जी से कहीं और तय करेगा? जहाँ फिर दूसरी तरफ बुरहान बहुत ही परेशान होता है और अपने ऑफिस में बैठा होता है। अदनान आकर बुरहान से बोलता है कि क्या हुआ भाई, आप इतनी जल्दी हिम्मत हार गए, आपको तो एक बहुत बड़ी जंग लड़नी है। बुरहान अदनान से बोलता है कि अदनान मुझे लगता है कि शायद हमारी मोहब्बत ही झूठी है, अगर सच्ची मोहब्बत होती तो हम एक दूसरे का साथ देते और एक दूसरे के लिए हर मुसीबत में साथ खड़े होते। अदनान बुरहान से बोलता है कि आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है और अपना दिल छोटा मत करें, क्योंकि अब आप खुश हो जाएं, अंकल मान चुके हैं हानिया की रुखसती के लिए। जिसके बाद बुरहान इतना खुश होता है, कहता है कि क्या तुम वाकई ये सच कह रहे हो, लेकिन मुझे तो हानिया ने ऐसा कुछ भी नहीं बताया। अदनान बोलता है कि मेरे पास निम्रा की कॉल आई थी, निम्रा बता रही है कि निम्रा की अम्मी ने बताया है कि उसकी अम्मी की कॉल आई है और उसने बताया है कि उसके पापा मान चुके हैं और वो बहुत जल्द हानिया की रुखसती करने वाले हैं। जिसके बाद बुरहान इतना ज़्यादा खुश हो जाता है कि अब उसकी ज़िंदगी में आने वाली हर मुश्किल और हर मुसीबत ख़त्म होने वाली है। जहाँ पे दूसरी तरफ सारा आपी को भी इस बारे में पता चलता है और सारा भी खुश हो जाती है कि आखिर हानिया ने हिम्मत नहीं हारी और अपने बाप को मना लिया। अदनान बुरहान को बताता है कि आपी घर पे हमारा वेट कर रही हैं, इसीलिए हमें जल्दी चलना होगा। बुरहान और अदनान बहुत ही खुशी खुशी घर जाते हैं और सारा बुरहान का वेट कर रही होती है और सारा बुरहान से बोलती है कि देखा बुरहान, हानिया ने अपने बाप को मना लिया। आज मुझे तुम लोगों की मोहब्बत पर पूरा यकीन हो गया कि तुम दोनों की मोहब्बत झूठी नहीं थी, सच्ची थी और ये तुम दोनों की मोहब्बत का इम्तिहान था और तुम दोनों अपनी मोहब्बत के इम्तिहान में कामयाब हुए हो। मुझे माफ़ कर देना बुरहान, मुझे हानिया के साथ ये सब कुछ करना पड़ा, क्योंकि हानिया के बाप को अगर हम नहीं मना पाए तो हानिया नहीं मनाना था, क्योंकि एक बाप किसी और के सामने तो नहीं मान सकता और
اپنی بیٹی اور اپنی اولاد کے سامنے وہ اپنے گھٹنے ٹیک ہی دیتا ہے۔ اسی لیے میں نے جتنی ممکن ہو سکے کوشش کی تھی، لیکن انہوں نے جب صاف انکار کر دیا تو میرے ذہن میں یہی بات آیا کہ اب ہانیہ کو ہی جانا ہوگا اپنے باپ کو منانے کے لیے۔ جہاں پھر سارا بہت خوش ہوتی ہے اور بولتی ہے کہ اب میں یہ سوچ رہی ہوں کہ اب تم دونوں کی شادی کی جلد سے جلد ڈیٹ فکس کر دوں، اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی سوچ رہی ہوں کہ میں عثمان کی شادی کی بھی ڈیٹ فکس کر دوں، کیونکہ میں نے عثمان کے لیے ایک بہت اچھی لڑکی دیکھ رکھی ہے۔ جس کے بعد عثمان سارا کی بات سن کے ڈر جاتا ہے اور اسے لگتا ہے کہ لو جی اب ہمنا کا پتا بھی کٹنے لگا ہے، کیونکہ عثمان ہمنا سے محبت کرتا ہے اور ہمنا کو بھی پتا ہے کہ عثمان اس سے محبت کرتا ہے، لیکن دونوں کے بیچ میں سارا آپی کا رعب اور دبدبا ہے، کیونکہ عثمان ڈرتا ہے کہ کہیں ایسے نہ ہو کہ ہمنا کے ساتھ بھی وہی کچھ ہو جو ہانیہ آپی کے ساتھ ہوا ہے۔ اسی لیے اس نے عدنان سے اس بارے میں ذکر کیا ہوا ہے، کیونکہ عدنان نے ہمنا اور عثمان کو دیکھ لیا تھا۔ جہاں پھر عثمان اتنا زیادہ ڈر جائے گا کہ اس میں اتنی بھی ہمت نہیں ہوگی کہ سارا آپی جس وقت یہ بات کر رہی ہوتی ہے وہ اپنے آپی سے ذکر کرے۔ دوسری طرف ہمنا کے کانوں میں بھی یہ بات پڑ جاتی ہے کہ برہان کی شادی ہونے والی ہے اور اس کا باپ مان چکا ہے، اسی لیے وہ بہت ہی زیادہ غصے میں سٹور جاتی ہے اور جا کر عثمان سے ملنے کی بات کرتی ہے، جہاں پر سیکٹری اسے بتاتے ہیں کہ عثمان یہاں پر موجود نہیں ہے، اور اوپر سے عثمان بھی آ جاتا ہے۔ ہمنا عثمان سے بولتی ہے کہ تمہیں میری پرواہ ہے ہی نہیں، کیونکہ میں اتنے دنوں سے یہی ویٹ کر رہی تھی کہ اگر میں تم سے بات نہیں کروں گی، اپنا نمبر آف کر لوں گی، تو تم کوئی نہ کوئی بات آپ ہی سے ضرور کرو گے، لیکن مجھے آج پتا چلا کہ تمہیں مجھ سے بالکل بھی محبت نہیں تھی، کیونکہ تم نے اپنی آپی سے اس بارے میں ذکر تک نہیں کیا۔ عثمان بولتا ہے کہ دیکھو ہمنا، مجھے تھوڑا وقت دو، وقت کے ساتھ ساتھ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، تمہیں پتا ہے کہ اس وقت ہمارے گھر کے حالات کیا ہیں۔ ہمنا بولتی ہے کہ اگر تم نے اب اپنی آپی سے بات نہیں کی تو بھول جانا، کیونکہ میں وہیں شادی کر لوں گی جہاں پر بابا جاتے ہیں۔ عثمان اتنا پریشان ہوتا ہے کہ اب وہ کرے تو کیا کرے، اسی لیے وہ جا کر عدنان سے بات کرتا ہے اور عدنان سے بولتا ہے کہ پلیز آپ آپی سے بات کریں، کیونکہ ہمنا کا بابا ہمنا کی شادی کہیں اور کر رہا ہے اور وہ ہمنا کو زیادہ دیر ویٹ نہیں کروا سکتے۔ جہاں پھر جیسے ہی سارا آپی شادی کی بات کرتی ہے تو عدنان موقع کا فائدہ اٹھاتا ہے اور بولتا ہے کہ آپی آپ نے جو کچھ بھی ہمارے لیے سوچا وہ مجھے پتا ہے کہ بہتر ہی سوچا ہوگا، لیکن مزید آگے کی مشکلات کو روکنے کے لیے میں آپ سے یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ عثمان کسی اور لڑکی کو پسند کرتا ہے۔ سارا آپی ایک دم سے خاموش ہو جاتی ہیں کہ آخر اس کی پرورش اور تربیت میں ایسی کون سی کمی رہ گئی تھی کہ اس کے بھائیوں نے اس کے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہے۔ سارا کو عدنان کی بات پر بالکل بھی غصہ نہیں آتا، کیونکہ وہ حیران ہو جاتی ہے کہ آخر اس کی ناک کے نیچے سے یہ سب کچھ ہوتا رہا اور اسے پتہ ہی نہیں چلا، لیکن اسے یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ عدنان جو کچھ بھی بول رہا ہے وہ بالکل ٹھیک بول رہا ہے، کیونکہ سارا کو عثمان پر شک تھا اور اس نے عدنان کو عثمان کے پیچھے لگایا تھا کہ وہ اس کے بارے میں خبر رکھے اور اس پر نظر رکھے کہ آخر وہ کرتا کیا ہے۔ اسی لیے وہ عدنان کو الگ سے کمرے میں بلائے گی اور عدنان سے ساری انفارمیشن لے گی، لیکن اب مجھے ایسے ہی لگ رہا ہے کہ جیسے اب سارا مان جائے گی ہانیہ کے ساتھ عثمان کی شادی کے لیے بھی۔ دوسری طرف سارا کال کرتی ہے ہانیہ کے باپ کو اور ہانیہ کا باپ بھی مان جاتا ہے، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ ہانیہ اپنی مرضی سے اگر شادی کر کے چلی گئی ہے لیکن وہ اپنی زندگی میں خوش رہے، اسی لیے وہ ہانیہ کی شادی برہان کے ساتھ کرنے پر آمادہ ہو جاتا ہے اور وہ سارا کو بولتا ہے کہ آپ جو بھی شادی کی ڈیٹ فکس کریں گی مجھے اس میں کوئی بھی گلا شکوہ نہیں ہوگا، اور آپ جب چاہیں آپ اپنی بیٹی کو ہمارے گھر سے رخصت کر کے لے جا سکتے ہیں۔ جہاں پھر ہانیہ بھی خوش ہو جاتی ہے کہ اس کے باپ نے بہت ہی اچھا فیصلہ لیا ہے اور اپنی بیٹی کو معاف کر دیا ہے۔ اب آنے والے ایپیسوڈ میں یہ دیکھنا ہے کہ سارا آپی کیا واقعی عثمان کی ساتھ شادی ہانیہ سے کرے گی، یا پھر اب عثمان کے لیے ایک اور نیا اور کڑا امتحان سارا آپی نے کھڑا رکھا ہے۔ آپ سب لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ آج کی ویڈیو کا اختتام یہیں پر کرتے ہیں، مزید اس بارے میں نیکسٹ ویڈیو آنے پر ڈسکس کریں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔